अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी और मैं हूं ज़ैनब रॉय और मैं हूं हस्साम हैदर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा फरमाएं। सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट से आपको अपडेट करेंगे। अरशद शरीफ के कत्ल से मुतालिक अज़ख़ुद नोटिस की समाअत के हवाले से फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा दी गई। फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की रिपोर्ट 592 सफ़हात पर मुश्तमिल है, जबकि रिपोर्ट DG FIA और DG IB के दस्तखत के साथ जमा कराई गई। अरशद शरीफ को 20 जून 2022 को UAE वीज़े का इजरा हुआ और रिपोर्ट के मुताबिक अरशद शरीफ का वीज़ा 18 अगस्त 2022 तक के लिए था, ऐसा बताना है फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की रिपोर्ट में। आपको बताएं कि रिपोर्ट के मुताबिक अरशद शरीफ कीनिया गए तो इनके वीज़े में 20 दिन बाकी थे। रिपोर्ट के मुताबिक अरशद शरीफ ने नए वीज़े के लिए 12 अक्टूबर 2022 को दोबारा रुजू किया। अरशद शरीफ की दरख्वास्त को रद्द कर दिया गया। रिपोर्ट में फायर की जाने वाली गोलियों की को भी बयान किया गया है और इसके अलावा अरशद शरीफ के सीने में लगने वाली गोली के बारे में भी रिपोर्ट में जिक्र किया गया है। अरशद शरीफ को एक गोली कमर के ऊपर वाले हिस्से में लगी है और गोली गर्दन से तकरीबन 6 से 8 इंच नीचे लगी है, जो कि सीने की जानिब से बाहर निकली है। इस जख्म से ये अखज़ करना मुश्किल नहीं कि गोली करीब से चलाई गई। रिपोर्ट के मुताबिक जिस जाविये से गोली चली, इसके नतीजे में गाड़ी की सीट में भी सुराख होना चाहिए था। अरशद शरीफ शहीद ने वक़ार अहमद के गेस्ट हाउस में 2 से 3 दिन क़याम किया। रिपोर्ट के मुताबिक वक़ार अहमद के कीनियन पुलिस वहाँ की इंटेलिजेंस एजेंसियों से रवाबित में है। इसी हवाले से मज़ीद अपडेट बताएंगे नुमाइंदा कैपिटल टीवी सज्जाद हैदर। जी सज्जाद, बताइएगा मज़ीद तफसीलात। जी बिल्कुल, देखें अरशद शरीफ के हवाले से जो रिपोर्ट थी 592 सफ़हात की फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट, वो सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा दी है। रिपोर्ट DG FIA और DG IB के दस्तखत के साथ आज सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई गई है। रिपोर्ट में कहा गया कि अरशद शरीफ को 20 जून 2022 को UAE का वीज़े का इजरा हुआ। वीज़ा 18 अगस्त 2022 के लिए था और अरशद शरीफ कीनिया गए तो इनके वीज़े में 20 दिन बाकी रह गए थे। अरशद शरीफ ने वीज़े के लिए 12 अक्टूबर 2022 को दोबारा रजू किया और अरशद शरीफ की दरख्वास्त को रद्द कर दिया गया था। रिपोर्ट में जो फायर की जाने वाली गोलियां हैं जिसकी वजह से अरशद शरीफ की मौत हुई थी, उन गोलियों के ट्रैजिक को भी किया गया। शरीफ के ट्रैजेक्टरी फायरिंग जो पैटर्न है इससे बिल्कुल नहीं मिलती और अरशद शरीफ गोली कमर के ऊपर वाले हिस्से पर लगी और गोली गर्दन से तकरीबन 6 इंच से 8 इंच के नीचे लगी, जो सीने की जानिब से बाहर निकल गई थी। ये जख्म से वापिस करना मुश्किल नहीं है, तो गोली करीब से चलाई गई थी और जिस जाविये से गोली चली इसके नतीजे में गाड़ी की सीट में भी सुराख होना चाहिए था। अरशद शरीफ ने वक़ार अहमद के गेस्ट हाउस में 2 से 3 दिन जो क्याम किया था और रिपोर्ट के मुताबिक वक़ार अहमद से कीनियन पुलिस और वहाँ की इंटेलिजेंस एजेंसियों से राबित के शवाहिद मौजूद हैं। वक़ार अहमद कीनिया की नेशनल इंटेलिजेंस एजेंसी के करीबी ताल्लुकात भी साबित होते हैं। वक़ार के मुताबिक हादसे के बाद पुलिस ने अरशद का आईफोन, आईपैड और 2 USB हवाले की थी और वक़ार अहमद ने आईफोन और आईपैड नेशनल इंटेलिजेंस एजेंसी के अफसर को भेज दिया था और 1 दिन के बाद पाकिस्तान हाई कमीशन में अफसर को अरशद की जो चीजें हैं लेने के लिए भेजा गया था और वक़ार के मुताबिक इसने MIS के अफसर को कॉल करके बताया था। MIS के अफसर ने वक़ार को पाकिस्तानी हाई कमीशन को किसी न चीज को तहवील में लेने से रोका था। बाद में एक असिस्टेंट डायरेक्टर पोस्ट का बंदा भेजा गया। रिपोर्ट के मुताबिक हाई कमीशन के अफसर को अहम शवाहिद मिले। बाकी जो कमीशन अफसरान को 2 मोबाइल, 1 कंप्यूटर और अरशद की एक जाती डायरी भी मिली थी। अरशद ने ये चीजें कीनिया में रिहाइश के दौरान इस्तेमाल की थी और वक़ार अहमद पहले ही 3 मुलाकातें काफी मददगार साबित हुई थी और फैक्ट फाइंडिंग की टीम ने अरशद शरीफ की रिहाइशगाह का दौरा भी किया। दौरे के दौरान अरशद शरीफ का पासपोर्ट मिला। रिपोर्ट में USB और पासपोर्ट की कमीशन की हवालगी के बारे में सवाल का जो जवाब किया था, इनका जो जवाब है वो तसल्ली बख्श नहीं है और वक़ार अहमद पहले से CCTV फुटेज देने पर अनादरी जाहिर की, लेकिन बात है उन्होंने फुटेज देने से माजरत कर ली थी। वक़ार अहमद ने कहा कि फुटेज लोकल अथॉरिटीज के हवाले की गई है। वक़ार ने कहा कि जी सज्जाद हैदर, आप 592 सफ़हात पर मुश्तमिल फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट जो जमा करवाई गई है अदालत में, उसके हवाले से तफसीलात से आगाह कर रहे थे। अभी आपको बताएं कि अरशद शरीफ पर जिंदगी में 16 FIRs हुई हैं। शेख रशीद की जानिब से कहा गया कि अरशद शरीफ की शहादत पर 44 दिन के बाद FIR हुई है, वो भी माँ के मुद्दत में नहीं,
साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद की जानिब से ये ट्वीट में कहा गया है कि काबिल एहतराम सऊदी सफ़ीर को समझ है कि सियासी इस्तेहकाम पाकिस्तान की ज़रूरत है। शहबाज शरीफ फजलुर रहमान को ये बात समझ नहीं आ रही है। रूसी तेल और गंदम की दरामद सवालिया निशान बन चुका है। शेख रशीद की जानिब से ये भी कहा गया कि नवाज शरीफ जल्दी कर ले, इलेक्शन का बदस वक्त है। इस्लामाबाद से आपको खबर देंगे, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साहबजादे सलमान शहबाज का मुल्क वापसी का फैसला। सलमान शहबाज ने हिफाजती ज़मानत के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। सलमान शहबाज के वकील अमजद परवेज़ के ज़रिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर, 2 हफ्ते की हिफाजती ज़मानत दी जाए। सलमान शहबाज की दरख्वास्त में इस्तदा सामने आई है। नवंबर 2020 के FIA लाहौर सर्कल के मुकदमे में दरख्वास्त दायर की गई। आपको बताएं कि कभी पब्लिक ऑफिस होल्डर्स नहीं रहा हूं और मनी लॉन्ड्रिंग के इल्जामात झूठे और बेबुनियाद हैं। दरख्वास्त का ये मतन है। बिजनेसमैन होने के नाते तमाम शेयर्स SECP में रजिस्टर्ड हैं। 22 अक्टूबर 2018 से UK में हूं और उन्होंने ये भी कहा कि कभी भी FIA का नोटिस नहीं मिला है। FIA ने मेरे खिलाफ मुकदमा मेरी गैर हाजिरी में दर्ज किया है। अदालत 2 हफ्ते की हिफाजती जमानत मंजूर करे। दरख्वास्त में इस्तदा ये भी की गई। 2018 में बैरून मुल्क गया और 2020 में मुकदमा बना। इसके बाद इश्तिहारी करार दिया गया हूँ। दरख्वास्त में ये मतन है। आपको बता रहे हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साहबजादे सलमान शहबाज का मुल्क वापसी का फैसला। सलमान शहबाज ने हिफाजती ज़मानत के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। सलमान शहबाज के वकील अमजद परवेज़ के ज़रिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर, 2 हफ्ते के हिफाजती ज़मानत दी जाए। सलमान शहबाज की दरख्वास्त में इस्तदा की गई। नवंबर 2020 के FIA लाहौर सर्कल के मुकदमे में दरख्वास्त दायर की गई। कभी पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं रहा। मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ामात झूठे और बेबुनियाद हैं। दरख्वास्त में कहा गया कि बिजनेसमैन होने के नाते तमाम शेयर्स SECP में रजिस्टर्ड हैं। 22 अक्टूबर 2018 से UK में मुकीम हूँ। कभी FIA का नोटिस नहीं मिला। FIA ने मेरे खिलाफ मुकदमा मेरी गैर हाजिरी में दर्ज किया। अदालत 2 हफ्ते की हिफाजती ज़मानत मंजूर करे, ऐसी इस्तदा की गई है सलमान शहबाज की जानिब से। लाहौर हाई कोर्ट से आपको खबर देंगे, इमरान खान के खिलाफ ममनुआ फंडिंग केस की समाअत। इमरान खान की तलबी नोटिस मुअत्तल करने के हुक्म में 19 दिसंबर तक की तौसीह कर दी गई है। इसी हवाले से मजीद बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ कैपिटल TV शादाब रियाज। जी शादाब रियाज, इस हवाले से बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, लाहौर हाई कोर्ट में इमरान खान के खिलाफ ममनुआ फंडिंग केस की समाअत हुई है। अदालत ने इमरान खान को ममनुआ फंडिंग केस की तलबी का नोटिस मुअत्तल करने के हुक्म में 19 दिसंबर तक तौसीह कर दिया। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस जज जावेद गराल ने जो है वो केस पर समाअत की। अदालत में FIA की जानिब से रिपोर्ट जमा करवाई गई। हमें उस वक्त दिया गया सरकारी वकील अदालत से इस्तफसार किया। सरकारी वकील ने कहा कि अदालत ने सरकारी वकील को जमा करवाने की मोहलत देते हुए केस की समाअत मुलतवी कर दी है। जी, केस की समाअत मुलतवी कर दी। बहुत शुक्रिया शादाब रियाज, आप हमारे साथ मौजूद थे। आपको बताएं कि लाहौर हाई कोर्ट में रावलपिंडी बेंच असद उमर को जारी तौहीन अदालत नोटिस पर समाअत। अदालत ने असद उमर को जारी तौहीन अदालत नोटिस केस निपटा दिया। जस्टिस जवाद हसन ने असद उमर के खिलाफ तौहीन अदालत नोटिस की समाअत की। असद उमर ने अपने वकील एडवोकेट फैसल चौधरी के हमरा अदालत पेश हुए और आपके मौक्किल कहाँ हैं, इनको पेश करें, ये कहा गया है जस्टिस जवाद हसन की जानिब से। असद उमर ने रोस्टम पर आकर अदालत से अपनी तकरीर पर गैर मशरूत मुआफ़ी भी मांग ली और उन्होंने कहा कि हमारा मकसद किसी भी जज या अदलिया को निशाना बनाना नहीं था। हम अदलिया का एहतराम करते हैं और करते रहेंगे। अगर मेरी तकरीर से कोई भी लाइन क्रॉस हुई है तो मैं अदालत से मुआफ़ी मांगता हूँ। अदालतों ने आपको लॉन्ग मार्च की इजाज़त दे दी है, आपने फिर भी इल्ज़ामात लगाए हैं। जस्टिस जवाद हसन की जानिब से ये कहा गया, मसला तौहीन अदालत का नहीं है, इदारों और उनकी शख्सियात के ऊपर इल्ज़ामात का है। ये कहा गया है जस्टिस जवाद हसन की जानिब से। आगे आपको बताते चलें कि मेरी तकरीर में किसी जज का नाम नहीं था। असद उमर की जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया। अदालत के पास वीडियो बयान है, आपको पता है कि
کیا کہا گیا ہے؟ آئین رائٹس ٹو ڈیموکریسی کی اجازت دیتا ہے لیکن اداروں پر تنقید کا نہیں کہتا، یہ کہا گیا ہے جسٹس جواد حسن کی جانب سے۔ آپ کو آگاہ کریں لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ سے، جہاں پر اسد عمر کو جاری توہین عدالت نوٹس پر سماعت۔ عدالت نے اسد عمر کو جاری توہین عدالت نوٹس کیس نمٹا دیا۔ جسٹس جواد حسن نے اسد عمر کے خلاف توہین عدالت نوٹس کی سماعت کی۔ اسد عمر اپنے وکیل ایڈوکیٹ فیصل چودھری کے ہمراہ عدالت میں پیش ہوئے۔ آپ کے موکل کہاں ہیں؟ ان کو پیش کریں۔ جسٹس جواد حسن کی جانب سے کہا گیا، اسد عمر نے روسٹرم پر آ کر عدالت سے اپنی تقریر پر غیر مشروط معافی مانگ لی۔ بلیٹن میں آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی ہدایت پر الیکشن کرواؤ ملک بچاؤ مہم کا آغاز شروع ہو گیا ہے، اور آپ کو بتائیں کہ آج سے صوبائی دارالحکومت میں ملک بچاؤ تحریک کا آغاز ہو گیا۔ مہم کا آغاز حماد اظہر کے حلقہ NA 126 سے ہوگا۔ مہم کا پہلا مرحلہ 7 دسمبر سے شروع ہو کر 17 دسمبر تک جاری رہے گا، جبکہ مہم کے تحت لاہور میں 11 روز میں ریلیاں اور اجتماعات بھی کیے جائیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ روزانہ لاہور کے ایک حلقے میں ریلی ہوگی۔ ریلیوں میں مہنگائی، انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور معیشت پر بات کی جائے گی۔ آپ کو آگاہ کریں لاہور سے چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی ہدایت پر الیکشن کراؤ ملک بچاؤ مہم کا آج سے آغاز ہونے جا رہا ہے۔ آج سے صوبائی دارالحکومت میں ملک بچاؤ تحریک کا آغاز ہوگا۔ مہم کا آغاز حماد اظہر کے حلقہ NA 126 سے ہوگا۔ مہم کا پہلا مرحلہ 7 دسمبر سے شروع ہو کر 17 دسمبر تک جاری رہے گا۔ مہم کے تحت لاہور میں 11 روز میں ریلیاں اور اجتماعات کیے جائیں گے۔ چرب زبان حکومتی نمائندے 8 ماہ میں عوامی فلاح کے کسی منصوبے کے بارے میں بتائیں، ایسا کہنا ہے مسرت جمشید چیمہ کا۔ انہوں نے کہا کہ اپنی کارکردگی کے سوال پر امپورٹڈ حکومت مکمل خاموش ہے۔ یہ لوگ سازش سے اقتدار میں تو آ گئے لیکن ملک چلانا ان کے بس کی بات نہیں۔ ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ کرپٹ حکومت کی نااہلی کی سزا بند فیکٹریوں کے لاکھوں بے روزگار مزدور بھگت رہے ہیں۔ اس امپورٹڈ حکومت کے خلاف تحریک کے اگلے مرحلے کا آغاز آج لاہور سے ہوگا۔ حماد اظہر کے حلقے سے احتجاجی تحریک شام 6 بجے شروع ہوگی۔ تحریک انصاف کی ریلی مرکزی دفتر گلشن راوی سے شروع ہوگی اور اگلے 11 روز میں 11 ریلیاں نکالی جائیں گی۔ ان کی جانب سے مزید کہا گیا کہ ناانصافی اور ظلم پر مبنی حکومت نہیں چلنے دیں گے۔ مسرت جمشید چیمہ کی جانب سے یہ ٹویٹ میں کہا گیا ہے۔ آپ کو آگاہ کریں کہ چرب زبان حکومتی نمائندے 8 ماہ میں عوامی فلاح کے کسی منصوبے کے بارے میں بتائیں، ایسا کہا گیا اپنے ٹویٹ میں مسرت جمشید چیمہ کی جانب سے۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ کچھ عقل کے اندھے عمران خان کو تاحیات نااہل کرنے کے خواب دیکھ رہے ہیں۔ فیاض الحسن چوہان کی جانب سے کہا گیا کہ نواز شریف اور عمران خان کے فیصلوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ نواز شریف کو تاحیات نااہلی کی بنیاد پر پارٹی صدارت سے نااہل کیا گیا، جبکہ عمران خان کو صرف ایک دفعہ سیٹ سے نااہل کیا گیا ہے۔ عمران خان کو پارٹی چیئرمین شپ سے ہٹانے کی سازش کو ناکام بنائیں گے۔ فیاض الحسن چوہان نے کہا کہ عمران خان کو پیچھے ہٹانے کے لیے امپورٹڈ حکومت ہر قسم کے ہتھ کنڈے استعمال کر چکی ہے۔ عمران خان کو پارٹی چیئرمین شپ سے ہٹانے کا ڈھکوسلا ناکام ہو گیا ہے۔ پاکستانی عوام عمران خان کو اپنا لیڈر مانتی ہے اور دوبارہ اپنا وزیر اعظم دیکھنا چاہتی ہے۔ فیاض الحسن چوہان نے کہا کہ پی ڈی ایم عمران خان کا عوامی میدان میں مقابلہ نہیں کر سکتی۔ آپ کو بتائیں کہ بلدیاتی انتخابات ملک کے لیے بہت اہم ہیں، ایسا کہنا ہے چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کا۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن انتخابات میں شفافیت کے لیے اقدامات اٹھا رہا ہے۔ ان اقدامات سے الیکشن کمیشن پر عوام کا اعتماد میں اضافہ ہوگا۔ 31 مارچ کو خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات مکمل کرائیں گے۔ مزید کہا کہ بلوچستان میں بھی بلدیاتی انتخابات مکمل کرائے گئے ہیں۔ چیف الیکشن کمشنر کا یہ بھی کہنا ہے کہ اسلام آباد میں بھی بلدیاتی انتخابات کا شیڈیول جاری ہو چکا ہے۔ پنجاب میں لوکل گورنمنٹ قوانین کی مسلسل تبدیلیوں کی وجہ سے بلدیاتی انتخابات تاخیر کا شکار ہوئے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے مانیٹرنگ کے نظام کو بہتر کیا ہے اور آئندہ انتخابات میں بھی مانیٹرنگ کا بہترین نظام لایا جائے گا۔ نئی حلقہ بندیوں کے لیے الیکشن کمیشن کو مناسب وقت درکار ہے۔ چیف الیکشن کمشنر کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔
اور ابھی آپ کو بتائیں کہ قبل از وقت انتخابات کا معاملہ ہے اور حکومت اور پی ٹی آئی میں رابطے بحال ہو گئے ہیں اور چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی ہدایت پر صدر عارف الوی بھی پھر سے متحرک دکھائی دیتے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ صدر عارف الوی اور وزیر خزانہ اسحاق ڈار پس پردہ رابطوں اور ملاقاتوں میں مصروف ہیں۔ حکومت کی قبل از وقت انتخابات پر بات کے لیے پی ٹی آئی کو پارلیمنٹ میں واپسی کی تجویز۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ عارف الوی نے بھی تحریک انصاف کو پارلیمنٹ واپس آنے کی تجویز دے دی ہے۔ نگران حکومت کے قیام اور انتخابی اصلاحات کے لیے پی ٹی آئی کو پارلیمنٹ میں آنا ہوگا۔ صدر کا موقف سامنے آیا ہے۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے ابھی تک اس تجویز کا کوئی جواب نہیں دیا ہے۔ عمران خان کا صدر عارف الوی پر حکومت سے الیکشن کی تاریخ لینے پر زور۔ اس بار بات چیت بغیر کسی تیسرے فریق کے ہو رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق اسحاق ڈار نے عارف الوی سے ہونے والی 3 ملاقاتوں بارے نواز شریف کو آگاہ کیا۔ نواز شریف کی تمام اتحادیوں سے مشاورت کے بعد جواب دینے کی ہدایت سامنے آئی ہے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں اسلام آباد سے، جہاں پر قبل از وقت انتخابات کا معاملہ، حکومت اور پی ٹی آئی میں رابطے بحال۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی ہدایت پر صدر عارف الوی پھر متحرک ہو گئے۔ صدر عارف الوی اور وزیر خزانہ اسحاق ڈار پس پردہ رابطوں اور ملاقاتوں میں مصروف عمل ہیں۔ حکومت کی قبل از وقت انتخابات پر بات کے لیے پی ٹی آئی کو پارلیمنٹ میں واپسی کی تجویز۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ عارف الوی نے بھی تحریک انصاف کو پارلیمنٹ واپس آنے کی تجویز دی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ نگران حکومت کے قیام اور انتخابی اصلاحات کے لیے پی ٹی آئی کو پارلیمنٹ میں آنا ہوگا۔ صدر کا موقف ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے ابھی تک اس تجویز کا کوئی بھی جواب نہیں دیا ہے۔ عمران خان کا صدر عارف الوی پر حکومت سے الیکشن کی تاریخ لینے پر زور دیا جا رہا ہے۔ اس بار بات چیت بغیر کسی تیسرے فریق کے ہو رہی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اسحاق ڈار نے عارف الوی سے ہونے والی 3 ملاقاتوں کے بارے میں نواز شریف کو آگاہ بھی کیا اور نواز شریف کی تمام اتحادیوں سے مشاورت کے بعد جواب دینے کی ہدایات ان کی جانب سے جاری کی گئی ہیں۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں قبل از وقت انتخابات کا معاملہ، حکومت اور پی ٹی آئی میں رابطے بحال ہو گئے۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی ہدایت پر صدر عارف الوی پھر سے متحرک ہو گئے۔ صدر عارف الوی اور وزیر خزانہ اسحاق ڈار پس پردہ رابطوں اور ملاقاتوں میں مصروف ہیں۔ حکومت کی قبل از وقت انتخابات پر بات کے لیے پی ٹی آئی کو پارلیمنٹ میں واپسی کا اشارہ دیا جا رہا ہے اور واپسی کی تجویز کی جا رہی ہے۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ عارف الوی نے بھی تحریک انصاف کو پارلیمنٹ واپس آنے کی تجویز دے دی ہے۔ نگران حکومت کے قیام اور انتخابی اصلاحات کے لیے پی ٹی آئی کو پارلیمنٹ میں آنا ہوگا، ایسا موقف سامنے آیا ہے صدر مملکت کا۔ ذرائع کا یہ بھی بتانا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے ابھی تک اس تجویز کا کوئی جواب نہیں دیا۔ عمران خان کا صدر عارف الوی پر حکومت سے الیکشن کی تاریخ لینے پر زور۔ اس بار بات چیت بغیر کسی تیسرے فریق کے ہو رہی ہے۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے عارف الوی سے ہونے والی 3 ملاقاتوں بارے نواز شریف کو آگاہ کیا ہے۔ نواز شریف کی تمام اتحادیوں سے مشاورت کے بعد جواب دینے کی ہدایت سامنے آئی ہے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں اسلام آباد سے، جہاں پر قبل از وقت انتخابات کا معاملہ، حکومت اور پی ٹی آئی میں رابطے بحال ہو گئے۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی ہدایت پر صدر عارف الوی پھر سے متحرک ہو گئے۔ صدر عارف الوی اور وزیر خزانہ اسحاق ڈار پس پردہ رابطوں اور ملاقاتوں میں مصروف عمل ہیں۔ حکومت کی قبل از وقت انتخابات پر بات کے لیے پی ٹی آئی کو پارلیمنٹ میں واپسی کی تجویز۔ ذرائع کے مطابق عارف الوی نے بھی تحریک انصاف کو پارلیمنٹ واپس آنے کی تجویز دے دی۔ نگران حکومت کے قیام اور انتخابی اصلاحات کے لیے پی ٹی آئی کو پارلیمنٹ میں آنا ہوگا، صدر کا یہ موقف سامنے آیا ہے۔